وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كليهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة वाली बड़ी मशहूर मारूफ कॉन्फ्रेंस है जिस दे अंदर फ़ख्रे सादात सैयद सब्तैन शाह नकवी हाफिज़हुल्लाह ताला और उन तो अलावा खतीब नगीना हज़रत मौलाना मोहम्मद नवाज चीमा साहब और उन तो अलावा कारिउल कुरान खतीब पाकिस्तान जनाब कारी सैफुल्लाह खालिद मुल्तानी साहब और इंशाअल्लाह मैं भी उत्थे हाज़िर होवांगा और दीगर उलमा इकराम सारे दोस्त अहबाब नूं दावत है कि ज़रूर उस कॉन्फ्रेंस के अंदर हाज़री का मौका देना है। और मैं तुस अहबाब दा सेठ मोहम्मद याहिया साहब की तरफों सेठ मोहम्मद रज़वान साहब मौलाना दरान असद साहब और इस मस्जिद की इंतजामिया नमाजी अहबाब सारे वालों असी तुहाडा शुक्रिया अदा करते हैं कि तुसी अपनी मसरूफियत चो वक़्त कढ़ के तशरीफ लाए हो। अल्लाह तुहाडा सारियां दा आना कबूल फरमाए और तुहाडे वास्ते बेहतरीन खाने का इंतज़ाम भी मौजूद है क्योंकि तुसी रब दे मेहमान हो तो तुहाडी मेहमान नवाजी करना भी साडा हक बनता है कि माशाअल्लाह काफ़ी देर तो तुसी अल्लाह के घर के अंदर तशरीफ फरमाओ। अल्लाह तुहाडा आना कबूल फरमाए तो सारे साथी खाना भी खा के जाया जी इंशाअल्लाह तुहाडे वास्ते बड़ा बेहतरीन अल्लाह की तौफीक नाल खाने का इंतज़ाम किया गया। उलमा काफ़ी तादाद के अंदर तशरीफ फरमा ने माशाअल्लाह सचक तो सजादा तो सिद्धवां तो सठियाले तो मुंडे पिंड तो मंसूरा तो सियाली धांधले तो माशाअल्लाह मैं अगर नाम लवां तो काफ़ी वक्त की ज़रूरत है तो वक्त भी नहीं है। मैं हुण दावत देवांगा कुरान पाक की तलावत वास्ते ज़ीनतुल कुर्रा कारिउल मुकरी जनाब कारी नवीदुल हसन लखवी साहिब हाफिज़हुल्लाह ताला अल्लाह कारी साहब नूं सेहत वाली ईमान वाली अल्लाह लंबी उम्र अता फरमाए और कारी साहब तो बाद इंशाअल्लाह बिला तखीर फ़ख्रे सादात सैयद तैयबुर रहमान ज़ैदी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला इंशाअल्लाह उन्हां दा वलवला अंगेज़ खिताब होएगा तो इंशाअल्लाह सारे दोस्त अहबाब तवज्जो नाल ये प्रोग्राम समात फरमाओ तो जेडे साथी खड़े ने मेहरबानी जेडे गल्लां करन दे ने उन्हां दी मेहरबानी है बैठ जाओ। इस मजलिस का भी कोई अदब का तकाजा है तो आ जेडे वीडियो बनाने वाले साडे साथी मियाँ महबूब आलम साहब अब्दुल्ला यासीन साहब अबू बकर आरफ साहब है इसी तरह साडे और दीगर भाई जिन्हां दे मैनूं नाम नहीं याद अल्लाह इन्हां दा भी आना कबूल फरमाए। असल वेखो मेहनत इन्हां दी है कितनी मन जिवें उलमा रात दिन सफ़र करते भी रात दिन सफ़र करते हैं अज इत्थे कल किते परसों किते तो इन्हां दा भी आना अल्लाह कबूल फरमाए। हुण मैं बिला तखीर तलावत कलामे पाक वास्ते दावत दियांगा जनाब कारी नवीदुल हसन लखवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। मैं करता अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ما شاء الله ما شاء الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم
فإن تولوا فقل حسبي الله فقل حسبي الله فقل حسبي الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وهو رب العرش العظيم فإن بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور
تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كليهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقل لهما قولا كريما. وقل لهما قولا كريما. وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل